बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कलम के साथ मैं आमिर रज़ान और अल्लाह ताला सबको कैंसर जैसे मौजी मर्ज से महफूज रखें। लेकिन एक खुशखबरी है उन मरीज़ों के लिए जो कैंसर में मुबतला हैं कि रूस ने वो दवा ईजाद कर ली है जो कैंसर का ना सिर्फ नाश फेरेगी बल्कि सवा सत्यानाश कर देगी। और ये पिछले दिनों आपको याद है जब चीन में शंघाई तामन तंजीम का इजलास था तो उसमें कारपेट पे चलते हुए उम्र के हवाले से चीन के सदर और रशियन सदर जो हैं पुतिन के मबैन गुफ्तगू हुई थी और कहा जा रहा था कि इसके सदी के आखिर तक इंसानी उम्र को 150 साल तक ले जाना है और जिसकी बाद में तस्दीक भी की थी रशियन प्रेसिडेंट पुतिन ने अपनी मीडिया कॉन्फ्रेंस में कि उम्र लंबी करने के हवाले से ही बात हो रही थी। तो कई बीमारियों का नामो निशान मिट जाएगा, तो शायद ये कैंसर ख़त्म करने की इब्तदा है। लेकिन अब ये दवा मार्केट में दस्तयाब होगी। ये ख़बर जो है ईस्टर्न इकनॉमिक फोरम था जहां पर रशिया की FMBA यानी फेडरल मेडिकल एंड बायोलॉजिकल एजेंसी की जो हेड हैं वोरोनिका स्कोटोसोवा वो मौजूद थी। इस खतून ने वहां पर यह इंकशाफ किया कि उन्होंने कैंसर को ख़त्म करने वाली दवा बना ली है और उनके साथ साथ उन्होंने ये भी दावा किया उन्होंने कैंसर के मरीज़ों पर यह दवा ना सिर्फ इसका तजर्बा मुकम्मल कर लिया है बल्कि अब ये दवा मार्केट में आने को तैयार है और इसके लिए दरख्वास्त जो है जमा करा दी गई है वजारत सेहत को और ये दवा लोगों को मुफ्त फराहम की जाएगी। जी हाँ, रशियन गवर्नमेंट जो है अपने लोगों को कैंसर के लिए ये दवा मुफ्त में देगी और इस दवा के आने के बाद जो कैंसर हॉस्पिटल्स हैं उनकी ज़रूरत बाकी नहीं रहेगी। यानी ज़रूरत तो रहेगी किसी न किसी स्टेज पर तो उसकी ज़रूरत रहेगी कुछ कॉम्प्लिकेशंस को कम करने के लिए, लेकिन ये जो दवा बनाई है जिसका मैं नाम अभी आपको बताने जा रहा हूँ, एंट्रोमिक्स इसका नाम है। इस दवा के बाद जो है मरीज़ जो है कैंसर से जल्द अज जल्द सेहतयाब होगा और वो भी कुदरती तरीका इलाज से। ये बड़ा अहम है कि ये कैसे काम करेगा, एंट्रोमिक्स कैसे मुदाफ़ती निज़ाम पैदा करेगा इंसानी जिस्म के अंदर। ये बहुत अहम सवाल था, मैंने भी ये सवाल किया। वो पूरी जो आर्टिकल जो कि रशियन टॉस एक न्यूज़ एजेंसी है उसमें इस पर छपा है और उन्होंने इस पर सारी डिटेल्स भी बताई हैं। उन्होंने अपनी डिटेल्स के अंदर ये बताया कि 48 लोगों पर इसके तजर्बात जो हैं कामयाब रहे। गो कि बहुत सारा मीडिया जो है 100% इसको कामयाब करार दे रहा है, लेकिन टॉस ने ऐसी बात नहीं की, उसने 80% तक ही रहा और उसने ये भी कहा है कि ये दवा का जो नेगेटिव इम्पैक्ट है यानी जो इसका मनफी असरात हैं वो ज़ीरो हैं, कोई मनफी असर नहीं है। और इसके काम करने का तरीका यानी एंट्रोमिक्स के काम करने का तरीका जो है वो mRNA है। ये इससे पहले कोरोना के दिनों में जो है दरियाफ्त किया गया था कि इंसानी जिस्म के अंदर मौजूद एक ऐसा अंसर मौजूद है या उसका मालिकूल मौजूद है जिसको अगर बेहतर किया जाए तो वह बीमारी के ख़िलाफ़ जिस्म के अंदर मुदाफ़ती निज़ाम को मुतहरक करते हुए उसको मजबूत बनाता है। ना सिर्फ मजबूत बनाता है बल्कि आइंदा इससे निपटने का तरीका भी सिखाता है। ये mRNA या इसको आम अल्फाज में DNA का एक मालिकूल समझ लें, ये काम करता है और ये एंट्रोमिक्स इसी पर जाकर रसौलियों को ख़त्म करता है। शुरू में जो इसके तजर्बात किए गए हैं वो बड़ी आंत का कैंसर जिसको कोलोरेक्टल कैंसर कहते हैं वो उस पर इसके जो है तजर्बात मुकम्मल हुए हैं और इसकी दवा मार्केट में आने को तैयार है। यानी अब इसको कमर्शियली फ़रोख्त भी किया जाएगा। अब mRNA जिसको राइबोन्यूक्लिक एसिड मैसेज कहते हैं, ये मैसेज कैसे ट्रांसफ़र करता है ये तो खैर आपको कोई साइंस का या मेडिसिन का एक्सपर्ट ही बताएगा, लेकिन ये बड़ी कामयाबी है और ये इतनी बड़ी कामयाबी है कि इस पर वाकई में जश्न मनाना चाहिए कि कैंसर जैसा मौजी मर्ज जिसको ला इलाज समझा जा रहा था, लेकिन अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि कोई मर्ज़ ऐसा नहीं जिसका इलाज नहीं। हमने नहीं, चले रशियंस ने ये इलाज ढूंढ लिया कि कैंसर के हुलियों को कैसे नीस्तो नबूद किया जा सकता है और इन हुलियों के ख़िलाफ़ जिस्म के अंदर कैसे मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत किया जा सकता है जिससे ये इन हुलियों का फैलना या रसौलियों का फैलना जो कैंसर का सबब बनती हैं वो ख़त्म हो जाएगा।
آنے والے چند سال میں یعنی اسی 2-4-5 سال میں انٹرومکس جیسی بہت ساری دوسری میڈیسن اور ادویات جو ہیں سامنے آنے والی ہیں جو اور طرح کے جو کینسرز ہیں ان کے خاتمے کا باعث ہوں گی۔ یہ لا علاج بیماری اب لا علاج نہیں رہی ہے۔ اگر یہ لا علاج ہوتی تو اس کے علاج کا اتنا بڑا دعویٰ نہ کرتی خاتون ورونیکا اسکوراٹیکا سیوا رشین نیمز ہے، ذرا مشکل ہی ہوتے ہیں، لیکن ورونیکا ٹھیک ہے، انہوں نے یہ اتنا بڑا جو دعویٰ کیا ہے وہ کسی حد تک مختلف دنیا کی ایجنسیز اور نیوز جو میڈیا ہے وہ بتا رہا ہے کہ وہ صحیح دعویٰ ہے۔ اس کے بعد کینسر کے ساتھ کینسر کے ہاسپٹلز کے میں جو ان کے ساتھ اس وقت علاج کا طریقہ علاج ہے اور جس طرح سے ان کو ایسی ریزز لگائی جاتی ہیں جو کہ انسانی جسم کے لیے بڑی خطرناک ہے، ان کا خاتمہ ہو جائے گا ایک انجیکشن سے۔ کینسر ہمیشہ کے لیے ختم۔ یہ ایک بڑی ایجاد ہے اور اس پر جو ہے ہمیں رشین سائنٹسٹ کو جو ہے خراج تحسین پیش کرنا چاہیے جنہوں نے ایک ایسی دوا ایجاد کر لی کہ آنے والے وقت میں کوئی بھی کینسر کا مریض جو ہے وہ اس مرض سے تو نہیں مرے گا، کم از کم اس مرض کا علاج جو ہے اس کو ڈھونڈ لیا گیا ہے۔ لوگوں پر اس کا جو ٹیسٹ کیا جانا تھا، جو شروع میں ٹیسٹ کیا جاتا ہے لیبارٹریز میں، وہ ٹیسٹ مکمل کر لیے گئے اور مکمل کرنے کے بعد اب اس کو فروخت کرنے کی درخواست جو ہے وزارت صحت رشین وزارت صحت کو دے دی گئی ہے، اور رشین بلا شبہ اس دوائی کے ایجاد سے جو ان کی FMBA ہے یعنی فیڈرل میڈیکل اینڈ بایولوجیکل ایجنسی، وہ اس وقت اس پر بہت نازاں ہے۔ اسی لیے انہوں نے ایسٹرن اکنامک فورم میں یہ بات کر جو ہے اس فخر کا اظہار کیا کہ کینسر جیسے موذی مرض کے خلاف ہم نے اپنے بایولوجیکل لیبارٹری ٹیسٹ جو ہے مکمل کر لیے ہیں۔ جون میں یہ خبر آئی تھی، اس وقت بھی یہ خبر موجود تھی کہ اب یہ جانوروں سے نکل کر یعنی چوہوں سے اور مینگروز سے نکل کر یہ انسانوں پر ٹیسٹ کی جانے والی ہے، اور جون کے بعد جولائی، اگست اور آج ستمبر میں 7 ستمبر کو یہ تاریخ جو ہے یہ جو اعلان ہے وہ کر دیا گیا کہ جتنے لوگوں پر یہ دوا ٹیسٹ کی گئی تمام کے تمام الحمدللہ صحت مند ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دوائی اپنا 100% اثر رکھتی ہے اور 0% اس کے منفی اثرات ہیں، جس کے بعد یہ کینسر پر جو ریسرچ ہے اس میں مزید بہتری آئے گی، اور مختلف انواع و اقسام کے جو کینسر اس وقت دنیا میں انسانوں کو لاحق ہیں ان کا خاتمہ ممکن ہو جائے گا، جو اس سے پہلے کینسر کے مرض کو ایک سٹیج کے بعد یعنی سٹیج 1 کے بعد لا علاج کہا جاتا تھا کہ یہ ختم نہیں ہوتا، ریڈیشن کرائی جاتی تھی اور بہت ساری ادویات، مہنگی ادویات اور مہنگے ہاسپٹلز جو ہے اس کا علاج کرتے تھے، لیکن اب ایک انجیکشن جو ہے انٹرومکس یہ اس کینسر کے مرض کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گا۔ بنی نوع انسان کے لیے یہ ایک بڑی کامیابی ہے، اور اس کامیابی کا سہرا ضرور فیڈرل میڈیکل اینڈ بایولوجیکل ایجنسی رشیا کو جاتا ہے۔ اب اس ریس میں باقی ممالک بھی سامنے آئیں گے، اور وہ وقت دور نہیں جب دل، شوگر، بلڈ پریشر اس طرح کے امراض کے علاج بھی نکل آئیں گے۔ تو وہ جو بات میں نے شروع میں کہی تھی کہ شی جن نے اور رشین پریزیڈنٹ پیوٹن نے کارپٹ پہ چلتے ہوئے کہا تھا 2060 تک جو ہے لوگوں کی عمر جو ہے 150 سال تک چلی جائے گی، اور اس سے بھی آگے جا سکتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت اوسط عمر جو ہے وہ 65 سال کے قریب ہے، لیکن یہ دگنی سے بھی زیادہ ہو جائے گی، یعنی 150 سال انسان زندہ رہ پائے گا، وہ بھی بنا کسی بڑی کرونیکل بیماری کے، اور اس کی ایجنگ بھی جو ہے اس کو بھی سلو کر لیا جائے گا۔ انٹرومیکس ایجاد کر کے رشینز نے بالکل قابل قدر اور قابل تحسین کارنامہ سر انجام دیا ہے، جس پر ان کو سلوٹ ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔